बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे पास पीडीएम और ख़ास तौर पर नून लीग के जो चाहने वाले हैं उनके लिए कुछ अच्छी खबरें हैं। वो खबरें देने से पहले मैं ये आपको बता दूं कि इमरान खान जो बार बार कहते हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा और हम एक पेज पर हैं, ये बातें जो उनसी हैं सुन कर सिर्फ अपोजिशन और आवाम ही नहीं बल्कि जो इनको लाने वाले हैं वो भी उकता से गए हैं, उनके कान भी पक गए हैं कि जनाब मैं एनआरओ नहीं दूंगा और अब एक पेज पर है, हम अभी तक एक ही पेज पर कायम हैं। वो भी मेरा ख्याल लफ्द फिर देने को पेज किथे है, वो सफ़ा किथे है जितने सी कायम है, क्योंकि उनका ये कहना है कि हम ही से कहते हैं यार सज्जे मुड़ है खब्बे मुड़ जाता है, हम ही से कहते हैं कि यार आप सीधी रास्ते पे चले, ये फिरा अपनी किसी अना की तस्कीन के लिए उनसे वो सारी बातें और सारी जो हमने बिसार बिछाई होती है उसको उलट पलट देता है। तो इस तरह की खबरें मेरे पास मौजूद हैं और मैं उस सिलसिले में आपको पहली जो खबर दे रहा हूँ, वो पहली बार बता रहा हूँ, वो ये है कि नवाज़ लीग और इस्टेब्लिशमेंट के राब्ते फिर से बहाल हो गए हैं जी। और ये नवाज़ लीग मैंने ख़ास तौर पर इसलिए कहा क्योंकि मुस्लिम लीग नून के जो सरबराह हैं नवाज़ शरीफ, उनके साथ इस्टेब्लिशमेंट राब्ते करने में कामयाब हो गई है। और ये कामयाबी इस्टेब्लिशमेंट को इस तरह से मिली है कि शहबाज शरीफ जो हैं उनके साथ मोहम्मद अली दुरानी साहब ने मुलाकातें की थी और उसके नतीजे में चीज़ें थोड़ी सी हिली। फिर जैसे आसिफ जरदारी साहब को नवाज़ शरीफ ने गो हेड दिया और उस पर शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने ये कहा कि भाई से ये बात, जो मुझे मेरे ज़राए ने बताया कि शहबाज शरीफ ने भाई से जब वो आए गुज़िश्ता रोज़ यहाँ पर पेशी के ऊपर तो भाई से बात की और उनसे कहा कि देखें आप सारा कुछ जो है वो आसिफ जरदारी के ऊपर छोड़े हैं, तो बाद में ऐसा ना हो कि जरदारी साहब जड़े ने कल ही निकल जाए और हम यहीं फंसे के फंसे रह जाए। तो उस पर ये फिर तय पाया कि नवाज़ शरीफ जो हैं वो अपनी जगह पे जो जिस बयानिए पर हैं वो उसी बयानिए पर पब्लिकली कायम रहेंगे। इस तरह मरियम भी पब्लिकली कायम रहेंगी और मौलाना फजल रहमान भी पब्लिकली एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिए पर कायम रहेंगे, जबकि जो शहबाज शरीफ हैं वो अपने पुराने बयानी के साथ ही रहेंगे। नहीं, मियाना रवि से चलना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, ग्रैंड डायलॉग होना चाहिए। इसी तरह आसिफ जरदारी के साथ जो नवाज़ शरीफ की अंडरस्टैंडिंग है वो भी कुछ इसी किस्म की है कि बिलावल जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ का बताते रहेंगे और उस तरह का जो उनका तर्ज अमल रहेगा, लेकिन जो आसिफ जरदारी साहब हैं वो डायलॉग की बात करते दिखाई देंगे, या उनके जो एक दो मोतमद ख़ास हैं वो जरदारी साहब के, जिनमें के इत्ज़ाव हसन साहब आजकल बड़े सहर फहरिस्त हैं, वो इस तरह की बात करते दिखाई देंगे कि जी हमें डायलॉग के ज़रिए ही आगे बढ़ना चाहिए और इसका कोई हल निकालना चाहिए। ये सारी डेवलपमेंट जो है वो हो रही है और इसके नतीजे में जो चीज़ चंद दिनों में सामने आ सकती है वो ये है कि पहले सीबीएम के तौर पर शहबाज शरीफ जो हैं उनकी ज़मानत हो सकती है। अगर शहबाज शरीफ इस वक्त तक तो ये कह रहे हैं कि मैंने वकला को मना कर दिया कि मेरी आप ज़मानत अप्लाई ना करें, लेकिन चूँकि सियासत है यहाँ पर कुछ भी कभी भी किसी भी वक्त हो सकता है। तो जो मुझे वाकफ़ा ने हाल ने बताया वो यही है कि शहबाज शरीफ की ज़मानत जो है वो अगले कुछ रोज़ में हो सकती है और वो बाहर आ सकते हैं। इस सिलसिले में मज़ीद जो मालूमात मुझे मिली हैं वो ये है कि अब इस्टेब्लिशमेंट जो है उसके एंटर थोड़ी सी गेम वो थोड़े से सोचीजे पै गए ने, क्योंकि माजी अगर देखे पीपल्स पार्टी और नून लीग का तो इन्होंने उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ के साथ एक एनआरओ किया और वो एनआरओ के नतीजे में बेनज़ीर भुट्टो साहब आई, उसी के नतीजे में नवाज़ शरीफ साहब भी पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए। और अगरचे नवाज़ शरीफ कहते हैं कि वो एनआरओ के ज़रिए नहीं आए, लेकिन अगर देखा जाए तो बेनज़ीर अगर ना आती तो नवाज़ शरीफ के लिए भी रास्ता नहीं निकलना था पाकिस्तान आने का। वो पाकिस्तान आ गए, फिर बाद में बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हो गई और आसिफ जरदारी और नवाज़ शरीफ ने मिलकर मुशर्रफ को जिस तरह से इक़्तिदार से बाहर निकाला, वो सारा वाक़या जो है वो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के जहन में मौजूद है और वो गौर कर रहे हैं कि यार कहीं ऐसा ना हो कि जिस तरह इन्होंने मुशर्रफ को मक्खन में से बाल की तरह बाहर निकाला था, साडा भी कितने घुट भर जाए। मतलब इक़्तिदार में आने के बाद क्या पता जब इनका प्राइम मिनिस्टर बन जाए तो फिर उसके बाद ये कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए अब न सिर्फ नवाज़ शरीफ जरदारी गारंटी चाह रहे हैं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट भी कुछ इस किस्म की गारंटी चाहती है कि ये इस तरह की कोई हरकत नहीं करेंगे। और इस सिलसिले में जो दोस्त ममालिक हैं उनसे राब्ते जो हैं वो दोनों तरफ से हो रहे हैं और मेरी इतलात के मुताबिक
چین اور قطر جو ہیں وہ اس سلسلے میں ان کے ساتھ رابطے کیے جا رہے ہیں اور ان کے لوگوں سے, اہم لوگوں سے جو ان سے یہ بات چیت ہو رہی ہے. ابھی یہ بات حتمی کسی نتیجے پر نہیں پہنچی, تاہم سی بی ایم کے طور پر شہباز شریف جو ہے اس کو باہر آنے کی بات کی جا رہی ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف باہر آ سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی ممکنہ گرفتاریاں جو وزیر اعظم عمران خان چاہ رہے ہوں, جن میں کہا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو کی وہ چاہتے ہیں گرفتاری ہو جائے اور اس طرح کی چیزیں, تو وہ بھی رک جائیں گی اور مزید کیسز بھی نہیں ہوں گے. اور اسی ضمن میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو کل ڈاکٹر ڈنچا کی ضمانت ہوئی ہے وہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی بتائی جاتی ہے. میں یہاں پر یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سیاست جو ہے وہ ایک مستقل عمل کا نام ہے, اور اس میں روزانہ کی بنیاد پر نہیں, بعض اوقات تو گھنٹوں کی بنیاد پر تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں. تاہم کچھ اصول ہیں جس پر اگر مکمل طور پر اتفاق کر لیا جائے تو پھر اس کے مطابق حکمت عملی جو ہے وہ اس کو کبھی اوپر کیا جا سکتا ہے, کبھی نیچے کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ جو چیز سامنے آئی ہے کہ نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ رابطے بحال ہو گئے ہیں, یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور جو سا ہے اب صرف دیکھنا یہ ہے کہ دونوں پر مکمل اعتماد, دونوں ایک دوسرے پر مکمل اعتماد کس حد تک کر سکتے ہیں, اور جو دوست ممالک کے اہم ترین لوگوں کو درمیان میں ڈالا جا رہا ہے وہ دونوں سائڈ پہ کیا گارنٹی کرتے ہیں. ویسے یہ بات بڑی واضح ہے کہ جب میاں نواز شریف پاکستان سے باہر گئے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کو ساتھ لے کے جانا چاہتے ہیں, لیکن اسٹیبلشمنٹ اس وقت جو تھی وہ مریم نواز کو باہر بھیجنے پر راضی نہیں تھی, جس کی وجہ سے یہ ہوا کہ یہ دوست ممالک, اس وقت بھی چائنا کا بڑا اہم رول تھا, اور انہوں نے یہ گارنٹی کیا تھا کہ مریم پاکستان میں بے شک رہیں گی لیکن ان کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ مریم نواز نے انتہائی سخت رویہ اپنایا, اور بارہا یعنی شیخ رشید تو جب سے وزیر داخلہ بنے ہیں بار بار کہہ چکے ہیں, فردوس عائشہ کوان صاحبہ بار بار کہتی ہیں کہ مریم کو گرفتار کر لیا جائے گا, اور اس طرح اور بھی جو سپوکس پرسن ہیں عمران خان کے وہ یہ کہتے ہیں, اور خود عمران خان کو مریم پہ بہت زیادہ غصہ ہے, لیکن چونکہ وہ گارنٹی موجود ہے اس لیے مریم نواز کو گرفتار نہیں کیا جا رہا, اگرچہ ان پر ایک دو مقدمات بھی چھوٹے ہی صحیح مقدمات یعنی کم دفعات والے, ایسی دفعات جو کہ بالکل بیلیبل اوفینسز ہوتی ہیں ان کے اوپر مقدمات درج کیے گئے, لیکن اس کے باوجود ان کو گرفتار نہیں کیا گیا, اور نہ ہی مریم نواز نے ان کیسوں میں اپنی ضمانت کروانے کی کوئی کوشش بھی کی, یا کوئی اس قسم کی انہوں نے کہا سوچا ہو کہ چلو میں ویسے ہی پیش ہو کے تو اپنی ضمانت کروا لوں, اس طرح کی بھی کوئی حرکت انہوں نے نہیں کی. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو گرنٹر ہیں انہوں نے جو پہلے گارنٹی دی تھی اس پر اسٹیبلشمنٹ اب تک قائم ہے. یہ الگ بات ہے کہ میاں نواز شریف نے اس کی تھوڑی سی خلاف ورزی کی باہر جا کر, اور انہوں نے جس طرح سے نام لینے شروع کیے اور جس طرح سے باتیں کرنے شروع کی, وہ بہرحال نون لیگ کے ذرائع کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ بڑھانے کے لیے تھی, تاکہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنے لاڈلے یعنی عمران خان سے ہاتھ اٹھا لے. تو اب میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ہاتھ چک لینے, اور جو عمران خان صاحب ہیں وہ ان کے پاس ٹائم دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ عمران خان سے نہ ملک چل رہا ہے. یہ اب اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ ان سے نہ ملک چل رہا ہے, نہ ان سے حکومت چل رہی ہے, نہ معیشت چل رہی ہے, اور یہ سیاست سے بھی ان سے نا جس طرح سیاست چلانے کی کوشش کر رہے ہیں اس طرح نہیں ہوندا. اور یہ بات ان کو سمجھا کے ہم ایک قسم کے تنگ آ چکے ہیں کہ بھائی آپ اس طرح سے نہ کریں. لیکن خان صاحب جو ہیں وہ اپنے ایک طرز کے سیاستدان ہیں, وہ اپنے آپ کو عقل کل تصور کرتے ہیں, اور اس بات پہ مکمل یقین ہے ان کا کہ وہ عقل کل ہیں. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ جس طرح وہ کہیں گے اسی طرح سیاست بھی چلے گی, اسی طرح حکومت بھی چلے گی, جبکہ ایسا نہیں ہوتا. اور خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک میں تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا, کیونکہ یہاں پر بہت سارے لوگوں کے انٹرسٹ ہیں, اور جمہوری ملک ہے. یہاں پر ہر جو دھڑا ہے, ہر گروپ ہے, اس کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں, اور ان کے دباؤ جو ہیں وہ حکومت کو ہی بہرحال برداشت کرنے پڑتے ہیں. یہ صورتحال تھی, اور جو میرے نوٹس میں آئی تو میں نے مناسب سمجھا کہ آپ تک پہنچا دوں. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویلاگ.